आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वसीम राजपूत लाल आर्ट्स ऑनलाइन में हाजिर खिदमत है। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है कि एक मेरी बहन ने एक सवाल किया था कि मैंने खुला के इव्ज़ मैंने बच्चे की हज़ानत, बच्चे की कस्टडी का हक खो दिया है। मैंने अपने हस्बैंड के साथ एग्रीमेंट कर लिया था कि मैं खुला लेना चाहती हूँ और बच्चा मैं आपको देना चाहती हूँ। वो बयान देती है, इकरारनामा कर लेती है। अब इसकी कानूनी हैसियत क्या आया कि दोबारा मुझे बच्चा मिल सकता है या नहीं? आया कि बच्चे से मैं मुलाकात भी कर सकती हूँ या नहीं? इस बारे में मुझे आप बताइएगा। इस बारे में दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एक जजमेंट भी है। मैं उस बारे में डिस्कशन करूँगा, दोस्तों को बताऊँगा इस बारे में। तो इससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें। जैसे इधर से वीडियो अपलोड हो और नोटिफिकेशन आपको मौसूल हो, आप इस कानूनी रहनुमाई से मुस्तफीद हो सकेंगे। दोस्तों, और एक और रिक्वेस्ट करूँगा, इस चैनल को मज़ीद आगे इस वीडियो को भी शेयर किया करें सदका जारिया समझकर, तो ताकि मज़ीद इस तरह के जो मासूम लोग जिनको इस कानूनी रहनुमाई का नहीं पता, वो एग्रीमेंट लिखवा देते हैं और बच्चा दे देते हैं, बाद में स्टाम्प लिखवा देते हैं बच्चा दिया, और इसकी कानूनी हैसियत क्या उस बारे में हम डिस्कशन करेंगे, ताकि एक सदका जारिया जितनी वीडियो आगे शेयर होगी और लोगों को इस कानूनी रहनुमाई से, मालूमात से इस्तिफादा होगा। इसमें जी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट है। माँ ने इकरारनामा तहरीर कर दिया कि वो खुला के इव्ज़ बच्चे की हज़ानत यानी कि कस्टडी के हक से दस्तबरदार होती है, और क्योंकि वो उसकी बच्चे की कस्टडी नहीं लेना चाहती, उसकी हज़ानत नहीं लेना चाहती। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मोरखा 13 जुलाई 2020 को एक फैसला किया। जजमेंट दोस्तों है 2020 PLD SC 508 2020 PLD सुप्रीम कोर्ट 508 पेज है। इसमें टाइटल क्या था? मिस बीना वर्सेस राजा मोहम्मद, सिविल पिटीशन नंबर इसका 4129 2019 और CM नंबर इसका 10406 2019। अब ये पेशावर से ये केस आगे आ गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। अब उसमें माँ ने केस किया कि बच्चे की जो कस्टडी है वो उससे महरूम हो चुकी है। उसने एक इकरारनामा दे दिया था, लिख दिया था कि मैं खुला लिया है, मैं खुला के इव्ज़ मैं अपने बच्चे की जो कस्टडी है, हज़ानत है, उससे मैं दस्तबरदार होती हूँ। अब मैं अपना बच्चा लेना चाहती हूँ, मैं बच्चे से मुलाकात करना चाहती हूँ। इस बारे में सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने मोरखा 13 जुलाई 2020 को फैसला में ऐसे मायदा को सरासर, अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मोरखा 13 जुलाई 2020 के फैसला में ऐसे मायदा को, ऐसे इकरारनामा को सरासर गैर शरई और गैर कानूनी करार दिया। बच्चा बाप से लेकर मां के हवाले करने का हुक्म फरमाया। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बच्चा बाप से लेकर मां को दे दिया। क्योंकि क्या था, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि ऐसे जो मुआहदात होते हैं, ऐसे जो इकरारनामे होते हैं, क्योंकि माँ भी एक नेचुरल गार्डियन है, माँ भी उसकी क्या ब्लड रिलेशन है, उसकी माँ है, और माँ से कभी भी, ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान भी इस चीज़ की इजाज़त देगा, माँ से कोई किसी बच्चे को नहीं छीना जा सकता। इसी तरीके से बाप भी नेचुरल गार्डियन, बाप को भी इजाज़त है, वो अपने बच्चों से मुलाकात कर सकता है। अगर बच्चे माँ के पास हैं तो बाप भी अपने बच्चों के साथ मुलाकात के लिए अदालत में केस कर सकता है। अगर केस बाप के पास बच्चे हैं तो माँ केस करके अपने बच्चों की कस्टडी ले सकती है, बच्चों के साथ मुलाकात कर सकती है, दोनों का हक है। और मजीद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने करार दिया कि माँ जितनी भी लाचार, गरीब और मजदूर हो, ऐसे इसे हक के हज़ानत यानी कि बच्चे की कस्टडी से महरूम नहीं रखा जा सकता, बच्चों से दूर नहीं रखा जा सकता, माँ को मुलाकात से नहीं रोका जा सकता। अगर माँ इस तरह का मुआहदा कर भी लेती है
تو اس طرح تو یہ غیر قانونی ہے، غیر شرعی ہے، کیونکہ اولاد اس کی تو اپنی ہے، اس کی وہ ماں ہے اور باپ ہی نیچرل گارڈین ہے۔ تو اس میں یہ نہیں ہوتا کہ موسٹلی ہمارے معاشرے کے اندر آج کا یہ پریکٹس، یہ آج ہی میرے پاس ایک کیس ہیبیس کا آیا، باپ نے ماں سے کیا کہ عدالت میں ایک گارڈین شپ کروا لی، ماں کو دھوکے سے کہتے یہ اس بچے کی پراپرٹی کی وجہ سے آپ کے سائن کروا رہا ہوں، ماں ان پڑھ دی، اس نے سائن کر دیا، اب بعد میں اس نے ہیبیس فائل کر دی باپ نے کہ وہ بچی مجھے دی جائے۔ اس نے عدالت میں یہ بیان دے دیا تھا کہ یہ بچہ اس بچے کی حضانت سے دستبردار ہوتی ہے اور گارڈین شپ والد کو دیتی ہے۔ اب سیم سٹوری یہ والی ججمنٹ اس کے اوپر لگتی ہے۔ اب اس میں کیا، کیونکہ اس میں آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے بڑی خوبصورت بات کر دی، اس طرح کے جو معاہدات ہیں، اقرار نامے ہیں جو تحریر کیے جاتے ہیں، جس سے باپ اگر کہتا ہے کہ میں دستبردار ہوتا ہوں، ماں کو دے دیتا ہوں، بعد میں ماں نہیں ملنے دیتی، اسی طرح ماں اگر تحریر کر دیتی ہے کہ میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی اور میں عدالت سے خلا لینا چاہتی ہوں اور میں بچہ آپ کو دے دیتی ہوں، تو پھر کیا، وہ اگر ماں کے پاس بچے ہیں تو باپ اس کو عدالت میں ڈیمانڈ کر سکتا ہے کہ بچوں سے ملاقات کی جائے، بچوں کی کسٹڈی کا بھی دعویٰ کر سکتا ہے۔ اگر بچے ماں کے پاس نہیں ہیں، باپ کے پاس ہیں، تو ماں بھی کسٹڈی کا دعویٰ کر سکتی ہے، بچے لے سکتی ہے۔ تو اس لیے یہ سپریم کورٹ پاکستان کی یہ جو ججمنٹ ہے 2020 PLD سپریم کورٹ آف پاکستان 508 پیج، اس میں یہ کہ جو بھی بچے اگر ماں کے پاس ہیں، ماں سے ملاقات سے کوئی کسی کی دنیا کی کوئی طاقت اس کو نہیں روک سکتی۔ اگر اس طرح کے معاہدے، اقرار نامے وہ غیر شرعی ہوں گے، غیر قانونی ہوں گے، اگر کوئی بھی شخص یہ کہہ دیتا ہے جی میں نے اپنی بیوی سے اسٹامپ لکھوا لیا ہے کہ آپ بچے میرے پاس رہیں گے، ماں اس کے بچے نہیں لیں گی، تو وہ جو دعویٰ ہوگا، وہ جو اس طرح کا اس اقرار نامہ کا، وہ غیر قانونی، غیر شرعی ہوگا۔ تو اس طرح کے بے تحاشا ہمارے پاس کیسز وغیرہ گردش کرتے رہتے ہیں، جس میں سے اس طرح کے معاہدات بے تحاشا ہیں۔ تو مائیں بیچاری ڈر جاتی ہیں، معصوم ہوتی، لو جی میں نے تو بچے لکھ دیے ہیں، اب کیا بنے گا وکیل صاحب۔ تو اس طرح کے بے تحاشا اس طرح کے کیسز تھے جو میں نے ہینڈل کیے، اور وہ بچے ان کی ماؤں کو دلوائے، جو باپ نے لکھوا لیا ماں سے، ماں کو ملنے نہیں دیا، ماں سے لکھوا لیا، دھوکے سے لکھوا لیا۔ اب جب ماں بیچاری کورٹ میں آ جائی، آج کیسا، آج ماں جب آئی، بیچاری میرے چیمبر پہ بیٹھ کے رو رہی تھی، اتنے سسکیاں لے رہی تھی، مجھے وہ سمجھ نہیں آیا، لیکن یہ والی ججمنٹ مجھے فوری طور پہ میرے ذہن میں آئی، میں نے فوری طور پہ دیکھا اور میں نے سوچا کہ اس کو فوری، اور جب میں نے دیکھا ایک ان باکس میں بھی سیم اسی طرح کا ایک میسج آیا ہوا تھا، اور میں نے سوچا لو جی اب اس کو میں ایک لیکچر کی صورت کنورٹ کر دوں، تاکہ یہ لیکچر، اگر یہ لیکچر میں کیس کنورٹ ہو جاتا ہے تو اس طرح کے بے تحاشا اور بھی معصوم لوگ ہیں جو بیچارے پریشان ہیں۔ اور جیسے آج ایک ماں رو رہی تھی کہ میں تو غلطی سے اس نے مجھ سے دھوکے سے لکھوا لیا ہے، اسٹامپ پہ سائن کروا لیے ہیں، اب تو بچہ مجھے نہیں ملے گا۔ تو میں نے ان کو کہا نہیں، انشاءاللہ بچہ آپ کو ملے گا، اور قانون اس کی اجازت دیتا ہے۔ اس طرح کا جو اسٹامپ، اس طرح کا جو ایگریمنٹ، اس طرح جو اقرار نامہ جو لکھا جاتا ہے، وہ اپنا سراسر غیر شرعی ہے اور غیر قانونی ہے۔ اس بارے میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹ بھی ہے۔ تو دوستو مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، جہاں بھی رہیں سلامت رہیں، اور آپ اپنے بچوں کے ساتھ خوش و خرم رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں اضافہ فرمائے۔ السلام علیکم۔